सुल्तान यहिया अरब के कुछ हिस्सों का वो बादशाह था। उसका शौक था लोगों को खिलाने पिलाने का, बड़ा शौकीन था, बड़ा बांटता था। कई दफा माअज़ल्लाह इस पर फख्र भी करता था, तकब्बुर से भी कहता था कि मेरी जायदाद बड़ी है, आओ जिसको लेना है मेरे पास आओ। तकब्बुर भी करता था। माअज़ल्लाह ये नहीं करना चाहिए, लेकिन करता था। एक दिन मस्जिद के सामने खड़े होकर बांटने लगा। जैसे जैसे फकीर आते तो एक मुट्ठी भर के अशरफियां देता, किसी को सोना दे दी, किसी को चांदी दे दिया, किसी को मोतियां दे दी। जो उसके हाथ आता वो देता, जो उसके हाथ लगता वो देता गया। एक दरवेश बाबा जी कोने में बैठे हुए थे। हर कोई बादशाह की जानिब बढ़ता रहा ताकि हमें भी कुछ न कुछ मिल जाए। लेकिन एक फकीर दरवेश कोने में बैठे हुए थे। अचानक सुल्तान यहिया की नजर उस फकीर पर पड़ी। वो दरवेश के पास आया। दुनिया भी बड़ी अजीब चीज है, जो आप नहीं चाहते वो खुद आपके पास आ जाता है। अगर आप दुनिया से पीछे चलें तो दुनिया आपसे आगे आगे चले। अगर आप दुनिया से आगे आगे चलें तो दुनिया आपके पीछे पीछे चलती है। जो दरवेश बादशाह की तरफ तवज्जो ही नहीं किए थे, बादशाह की तवज्जो उन पर हो गई। सुल्तान यहिया आपके पास आया और कहने लगा, बाबा सब लोग भाग रहे हैं, लाइन में खड़े हुए हैं, आपको कुछ नहीं चाहिए? वो दरवेश कहने लगे, फटे पुराने उनके कपड़े। कहते हैं चाहिए तो बहुत कुछ, लेकिन तुझसे नहीं चाहिए। बादशाह कहने लगा, तो फिर किससे चाहिए? चाहिए जो देके हिसाब नहीं पूछता, बगैर हिसाब देता है। चाहिए उससे जो देता है लेकिन हिसाब नहीं लेता। कहने लगा बादशाह, नहीं नहीं, दरवाजा खुला है, तू भी ले ले। वो दरवेश कहने लगे, मैं ले तो लूंगा मगर तू कुछ भी नहीं दे सकता। बादशाह को गुस्सा आया, अकड़ी हुई तकब्बुर में था। कहने लगा, क्यों, मैं नहीं दे सकता? बाबा सामने वाले फकीर से लकड़ी का प्याला पकड़े, लो दे दो कुछ। तो उसने अशरफियों की मुट्ठी भरी और लकड़ी के प्याले में डाली। जब प्याले में डाली तो कड़कड़ की आवाज तो आई, पर पता नहीं चला किधर गई वो सारी सोने की अशरफियां। दूसरी मुट्ठी डाली, कड़कड़ की आवाज आई, मगर मालूम नहीं किधर गई वो सारी सोने की अशरफियां। तीसरी मुट्ठी, चौथी मुट्ठी, पांचवी मुट्ठी, बाबा का प्याला खाली का खाली। 2 दफा, 4 दफा, 10 दफा फिर से डाला, मगर प्याला खाली का अब भी खाली का खाली ही रहा। ये बादशाह लोग भी जिद्दी होते हैं, मानते नहीं जल्दी। उसने कहा, मैं भी जिद्दी हूं, प्याला भर के ही छोड़ने वाला हूं। अब जबकि उसके समझ में नहीं आ रहा था तो उसने एक बोरी मंगाई, दूसरी बोरी, तीसरी बोरी, चौथी बोरी। वो फकीर मुस्कुराते रहे। फकीर तो फकीर होते हैं, ये दरवेश भी ऐसे होते हैं, समझा के ही छोड़ते हैं। दरवेश मुतमईन है, तुमने तो कहा था मिलेंगी, तो डालो अब वो मुट्ठी भरता सोने की अशरफियों से, कभी सोना डालता तो कभी चांदी डालता, तो कभी मोतियां डालता तो कभी हीरे डालता, मगर मालूम नहीं वो सारी की सारी किधर जाती।
بالآخر آہستہ آہستہ بادشاہ کی صورت کا رنگ اڑتا گیا۔ وزیر کہنے لگا، بادشاہ اب پیچھے بوریاں ختم ہو چکی ہیں، اب نہیں منگانی پڑیں گی، وہ اس لیے کہ اب کچھ نہیں بچا ہے، جتنا تھا وہ سارا ختم ہو چکا ہے۔ انسان کے لیے کوئی کیا دے سکتا ہے، لیکن وہ لوگ بہت کچھ نوازتے ہیں لوگوں کو جنہیں اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے۔ وہ لوگوں کو نوازتے ہیں۔ جب وہ بادشاہ تنگ آیا تو گھوڑے سے نیچے اتر آیا اور درویش کے پیروں میں بیٹھ کے کہنے لگا، یہ پیالہ بلا ہے کس نام کا؟ نیچے کون سا کنواں ہے، جتنا بھی ڈالو بھرتا ہی نہیں۔ اب بادشاہ کا ہاتھ رکا تو درویش نے پیالہ نیچے چھوڑ دیا اور کہا، بادشاہ سے بہت ہی قیمتی لفظ ہے۔ انہوں نے کہا، بادشاہ یہ انسانی خواہشات کا پیالہ ہے، یہ انسان کی خواہشوں کا پیالہ ہے، یہ لالچ کا پیالہ ہے، کبھی بھرتا نہیں ہے۔ انسان کہتا ہے، یا اللہ اپنا خود کا مکان دے دے تو میں بڑا ہی راضی ہوں۔ جب اسے اپنا مل جاتا ہے، خود کا مکان مل جاتا ہے، پھر کہتا ہے نہیں معاشرے میں عزت بھی چاہیے۔ جبکہ اللہ نے عزت بھی دے دی تو پھر کہتا ہے کاروبار بھی بڑا ہونا ہے۔ اس کے نفس کا پیالہ کبھی بھرتا ہی نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس خواہش کے پیچھے نہ لگنا جو تمہیں نئی خواہش میں ڈال۔ آج تک ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہمیں سمجھ میں آئی ہے۔ میں کہوں گا، اگر سمجھ میں آئی ہے تو عمل کیوں نہیں کرتے؟ لوگوں کے پریشانیاں، خواہشیں، لالچ، ہوس، دلوں کے تقوی، روحانیت، عبادت، درد، ذوق، شوق ختم ہو گیا۔ دنیا ہی دنیا بچی ہوئی ہے، دولت ہی دولت ہے، باقی ہر چیز کو نفس کا سانپ نے ڈس لیا ہے۔ کہیں آپ کے دل میں یہ خیال تو نہیں کہ میں صرف لوگوں کو نصیحتیں کرتا پھروں اور میں خود عمل نہ کروں، کیونکہ یہ ساری باتیں میرے لیے نہیں۔ اگر آپ کی مزاج ایسی بنی ہوئی ہے تو اللہ ہمیں معاف کرے۔ پہلے خود عمل کریں، پھر دوسروں کو نصیحت کریں۔ لوگوں کی سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے، نہیں آئے تو اللہ عالم۔ آپ کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے اور بحث بھی نہیں کر سکتے، بس بولنا آپ کا فرض ہے، چاہے وہ عمل کریں یا نہ کریں، یہ اس کی مرضی ہے۔ خدا بہت خوب جانتا ہے کس کو کیا دینا ہے اور کس کو کیا نہیں۔ اللہ ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔